नया पाकिस्तान ग्लोबल के नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद रिजवान। नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको बताएंगे कि अरब ममालिक से भारत में मुसलमानों के ख़िलाफ़ जारी मज़ालिम बर्दाश्त न हुए और सब ने मिलकर भारत को सबक सिखाने का फ़ैसला कर लिया है। नरेंद्र मोदी को सिफारती महाज पर एक शिकस्त का सामना करना पड़ रहा है। नरेंद्र मोदी अरब ममालिक में मौजूद भारतीयों का रोज़गार ख़तरे में डाल रहे हैं। अरब ममालिक खुलकर भारत के ख़िलाफ़ मैदान में आ गए हैं। पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने भारत और कश्मीर में मुसलमानों पर होने वाले जुल्म और सितम को सारी दुनिया के सामने आशिकार किया था, जिसकी गूंज सारी दुनिया समेत अब अरब ममालिक में सुनाई दे रही है और अरब ममालिक ने इमरान खान की आवाज़ पर लब्बैक कहा है। वीडियो के आखिर में आपको बताएंगे कि अरब ममालिक ने भारत के ख़िलाफ़ अब कौन सा अहम फ़ैसला किया है और इससे भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी को क्या नुकसान होगा। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पर शेयर भी कर लें। नाज़रीन, भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने अपने ही शहरियों के साथ धोखा कर दिया है। पराए ममालिक में अपने ही शहरियों को ज़लील व रुस्वा करार दिया। अरब ममालिक में लाखों भारतीयों का रोज़गार ख़तरे में डाल दिया। कुवैत के वज़ीर ख़ारजा ने अक़वाम मुत्तहिदा और OIC को ख़त लिखा है, जिसमें भारत में मुसलमानों पर होने वाले जुल्म जबर को उजागर किया गया है और साथ हंगामी तौर पर OIC का इजलास बुलाने का मुतालबा किया गया है। यह मुतालबा ऐसे वक्त में सामने आया है जब अरब ममालिक के अहम ओहदों पर फाइज हुकाम ने भारत और नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर दिया है। कुवैत की जानिब से लिखा गया ख़त नरेंद्र मोदी के मुंह पर एक ज़ोरदार तमाचा है। भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी रोज़े अव्वल से ही मुसलमानों का बदतरीन दुश्मन है। इसने वजारत संभालते साथ ही मुल्क में ऐसे इक़दाम नाफिज किए जिनसे मुसलमानों को तकलीफ़ पहुँचने लगी। उनके मजहबी जज्बात मजरूह करने के साथ साथ उनकी नस्ल कुशी भी की जा रही है। मोदी की इसी नफ़रत अंगेज़ सोच की वजह से सरहद पार मुसलमान मोदी के ख़तरनाक अज़ाइम का निशाना बन रहे हैं। यूँ 20 करोड़ मुसलमानों में काफ़ी तशवीश पाई जाती है। मोदी ने अपनी इसे इंतहा पसंदाना सोच की बदौलत RSS नामी इंतहा पसंद हिंदू तंजीम को ख़ास टारगेट दे दिया है, जिसके गुंडे आज पूरे भारत में दंदनाते फिरते हैं और वो किसी भी कानून और इदारे के दबाव में आए बगैर मुसलमानों की नस्ल कुशी के मंसूबे को अमली जामा पहना रहे हैं। मुसलमानों के ख़िलाफ़ मोदी अपनी पूरी कुव्वत लगा रहा है कि किसी तरह भारत तो क्या पूरी दुनिया से ही मुसलमानों की नस्लें तक ख़त्म कर दी जाएं। अपने इस घटिया अज़ाइम के लिए मोदी पूरी दुनिया से अपने मीडिया को इस्तेमाल कर रहा है। भारतीय मीडिया अपनी हर रिपोर्ट में मुसलमानों को भारत और दुनिया में फैले वबाई मरज़ का ज़िम्मेदार करार देते हुए मुसलमानों को महदूद करने का एजेंडा फैला रहा है। एक रिपोर्ट के मुताबिक भारतीय मीडिया की 20 रिपोर्टों में से आलमी वबा पर 18 रिपोर्टें हिंदुओं और मुसलमानों को लड़वाने और मुस्लिम कम्युनिटी को बदनाम करने पर मबनी होती हैं। इस बात से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि मोदी और इसका गोदी मीडिया वबा को लेकर कितना संजीदा है। मोदी के मंसूबे के मुताबिक मुसलमान एक लापरवाह और बीमारी फैलाने वाली कौम है, जिसने अपनी मसाजिद और तबलीगी इज्तिमाओं के ज़रिए न सिर्फ भारत बल्कि पूरी दुनिया में वबाई मरज़ फैला दिया है। इसलिए मुसलमानों पर हर तरह की पाबंदी लगानी ज़रूरी है, वरना दुनिया तेज़ी से तबाही और अपने ख़ात्मे की तरफ चली जाएगी। दुनिया भर में मुसलमानों से नफ़रत रोकने के हवाले से काम करने वाले एक ग्रुप AMHWG ने हाल ही में अपनी रिपोर्ट में तशवीश का इज़हार करते हुए कहा था कि भारतीय मीडिया के मुसलमानों के ख़िलाफ़ झूठे प्रोपेगेंडे ने दुनिया भर में मुसलमानों की मुश्किलात में इजाफ़ा कर दिया है। अक्सर ममालिक में मुसलमानों को नौकरी से मुस्तकिल बुनियादों पर निकाल दिया गया है और उन्हें तौहीन आमेज़ रवैये का सामना करना पड़ता है। मोदी के इक़्तिदार में आने के बाद भारत में हिंदू इंतहा पसंदी में इजाफ़ा हुआ है और इसी वजह से वहाँ पर मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत में भी इजाफ़ा देखा गया है। BJP सरकार अपने मंशूर के तहत मुसलमानों के कत्ल-ए-आम में मसरूफ़ है, जिसकी बुनियादी वजह मुसलमानों की नस्ल कुशी करके भारत को कट्टर हिंदू रियासत बनाना है, जिसके लिए भारत की हुकूमत अपनी सरपरस्ती में मुसलमानों पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रही है। मुस्लिम कुछ फसादात की इस लहर ने पूरी दुनिया के साथ अरब दुनिया को भी अपनी लपेट में ले लिया और वहाँ से भी मोदी के ख़िलाफ़ आवाज़ें बुलंद होने लगी। अरब शहज़ादे और शहज़ादियों ने BJP हुकूमत के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करते हुए मोदी को शदीद तनकीद का निशाना बनाया। साथ ही बड़ी धमकी भी लगा डाली कि मुत्तहिदा अरब अमारात में भारतीय शहरियों की बड़ी तादाद रोज़गार के सिलसिले में मुकीम है, जिनकी अब छुट्टी होने वाली है।
کیونکہ امارات نے بھارت کے شہریوں پر مکمل پابندی لگانے کے لیے غور شروع کر دیا ہے، کیونکہ وہاں کے قانون کے مطابق کسی کو بھی نفرت پھیلانے کی اجازت نہیں دی جاتی۔ مودی نے اپنے ہی شہریوں کو بے روزگار کرنے کے لیے کوئی کسر نہ چھوڑی۔ لاکھوں لوگوں کا روزگار خطرے میں پڑ گیا۔ امارات نے مسلمانوں کے دل جیت لیے۔ شہزادے شہزادیوں کے بیانات نے سوشل میڈیا پر ایک طرف تو ہلچل مچا دی تو دوسری طرف ساری دنیا کے سامنے مودی کے مظالم کو بے نقاب کر دیا، جس کی وجہ سے بھارت کی حکومت شدید مشکلات کا شکار ہے۔ اس لیے دیکھا جا رہا ہے کہ خلیجی ممالک کویت اور متحدہ عرب امارات کے سماجی رہنما عالمی وبا سے متعلق مسلمانوں کے ساتھ متعصبانہ رویے پر بھارت پر برس پڑے۔ مسلمانوں کے خلاف نفرت انگیزی کے پرچار پر بی جے پی رہنماؤں کو آئینہ دکھا دیا۔ عرب سماجی رہنما نے کہا کہ خلیجی ممالک میں مقیم بھارتی $55 بلین سالانہ جبکہ 53 مسلم ممالک $120 بلین سالانہ زر مبادلہ بھارت بھیجتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ اس کے باوجود بھارتی رہنما مسلمانوں کے خلاف شر انگیزی سے باز نہیں آتے۔ دبئی میں مقیم ایک کاروباری سوربھ اپادھیائے نے عرب اور مسلمانوں پر قابل اعتراض تبصرے کیے، جس کا نوٹس لیتے ہوئے امارات کی شہزادی نے ایسا چابک چلایا کہ اب تمام فرقہ پرستوں میں ہاہاکار مچا ہوا ہے۔ ہندوستان میں مسلمانوں کے خلاف منظم طریقے سے نفرت کا ماحول پیدا کر کے انہیں نشانہ بنانا اب عام بات ہو چکی ہے، لیکن خلیجی ممالک میں رہ کر کاروبار کرنے والے اور وہاں موٹی تنخواہ پر ملازمت کرنے والے انتہا پسندوں کی بیان بازی پر اب نہ صرف نوٹس لیا جا رہا ہے بلکہ ان کے خلاف کارروائی بھی کی جا رہی ہے۔ دراصل ہفتہ بھر پہلے سوربھ نامی ایک ہندوستانی نژاد نے ٹویٹر پر عرب اور مسلم مخالف باتیں لکھی تھی۔ اس کا اسکرین شاٹ متحدہ عرب امارات میں سوشل میڈیا پر گردش کرنے لگا۔ سوربھ کی ٹویٹر پروفائل کے مطابق جو اب بند ہو چکی ہے وہ ایک پولیٹیکل کیمپین مینیجر ہے اور اس کی لوکیشن دبئی بتائی گئی تھی۔ سوشل میڈیا پر دبئی کے کئی یوزرز نے پولیس کو ٹیگ کرتے ہوئے لکھا کہ سوربھ مسلم مخالف ایجنڈا چلا رہا ہے اور قابل اعتراض مواد پوسٹ کر رہا ہے۔ اسی سلسلے میں یو اے ای میں رہنے والے کئی دیگر ہندوستانیوں کی بھی ٹویٹر کے ذریعے پولیس سے شکایت کی گئی، جو وائرس پھیلانے کی وجہ سے مسلمانوں کو بتا کر اپنی بھڑاس نکال رہے تھے۔ واضح رہے کہ یو اے ای میں 2017 کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق وہاں 34,20,000 سے زیادہ مہاجر ہندوستانی مقیم ہے۔ یہ تعداد یو اے ای کی آبادی کا تقریباً 27% ہے۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، امریکہ جو کل تک نریندر مودی سے پیار کی پنگیں بڑھا رہے تھے، اب نریندر مودی سے راہیں جدا کرنا شروع ہو گئے ہیں۔ نریندر مودی کے غلط فیصلے کے باعث پوری دنیا میں مقیم بھارتی رسوا ہونے لگے ہیں۔ عرب ممالک نے اتنا بڑا فیصلہ کر لیا کہ نریندر مودی پریشان ہو گیا ہے۔ عرب ممالک نے بھارت سے دوستی کی پنگیں ختم کر دی ہیں۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور دیگر خلیجی ملکوں کی بھارت کے ساتھ محبت کی پنگیں ہندوتوا کے تعصب سے ٹوٹتی نظر آتی ہیں۔ عالمی وبا پر مسلمانوں کے ساتھ ہندوؤں کے تعصب نے سعودی عرب اور امارات کی آنکھیں کھول دی ہیں۔ گزشتہ سال اگست میں متحدہ عرب امارات نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کو بلا کر اپنے ملک کا سب سے بڑا سول ایوارڈ دیا تھا۔ پاکستان نے خاموشی کے ساتھ اس بات پر احتجاج کیا تھا اور باور کروایا تھا کہ مودی سرکار مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں میں ملوث ہے۔ پاکستان کے ساتھ دیرینہ اسٹریٹجک تعلقات کے باوجود یو اے ای حکومت نے اس احتجاج کو زیادہ اہمیت نہیں دی تھی۔ ایسا ہی سعودی عرب کا معاملہ تھا۔ گزشتہ سال ولی عہد محمد بن سلمان پاکستان کا دورہ مکمل کر کے بھارت گئے تو وہاں انہوں نے نریندر مودی کو اپنا بڑا بھائی کہا تھا۔ بھارت نے بھی چالاکی سے خلیج میں اپنے مفادات کو فروغ دیا، لیکن اب عالمی وبا پھیلی ہے تو بھارت میں انتہا پسند ہندو کھل کر اسے مسلمانوں سے منسوب کر رہے ہیں، جس پر خلیجی ملکوں کی جانب سے بھی سخت رد عمل سامنے آیا ہے۔ بھارت کے علاوہ خلیج میں کام کرنے والے بعض ہندوؤں نے سوشل میڈیا پر سرعام مسلمانوں کو عالمی وبا کے حوالے سے نشانہ بنانا شروع کیا تو سعودی عرب اور امارات کو بھی بھارتی تعصب کی سمجھ آ گئی ہے۔ بھارت کے انتہا پسند ہندوؤں کے ساتھ ساتھ حکمران پارٹی کے بعض سیاستدان بھی مسلمانوں کو متون کرنے میں لگے ہوئے تھے۔ اس سلوک پر یو اے ای کی شاہی فیملی نے بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اور بھارت کے وزراء کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور اس طرح کے تمام تر احکامات سے باز رہنے کی ہدایت کی۔ آخر میں تمام دوستوں سے ایک مرتبہ پھر گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر بھی کرتے ہیں۔